जी जी, बहुत शुक्रिया आपका भी जी। ये बताएं कि आप ग्राउंड लेवल पर मौजूद थे। ये तो पक्की बात है कि इंटरनेट बंद था, कॉल सर्विस बंद थी, राब्ते का फुकदान था, लेकिन आपने क्या देखा कि किसकी तरफ टर्न आउट ज्यादा था? लोग किन कैंप्स पर के किस जमात के कैंपों पर जमे गफीर था लोगों का? ये एक मतलब जब बंदा हल्के मिनट होता है तो उसको पता चल जाता है कि किसका जोर ज्यादा है। आप क्या देखा है आपने वहां? जी बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं वहां पर मौजूद था जी, और मैं तकरीबन 2 दिन पहले वहां पर चला गया था, और मैंने वहां पर जाकर सारी जमातों की तैयारी देखी। अब मैं तैयारी से बात शुरू करूंगा कि तैयारी के अंदर जब वहां पर जाहिर है कि एक दिन का गैप होता है, और उससे पहले यानी कि इलेक्शन डे से 2 दिन पहले जो है वो कैंपेन होती है, फिर खत्म हो जाती है। ठीक कह रहे हैं। अच्छा, उस दिन भी मैंने तैयारी देखी है, जो वहां पर जो छोटे छोटे जलसे रैलियां हुई हैं, उसके अंदर तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो जलसे और रैलियां थे वो भरे हुए थे। दूसरी तरफ वहां पर जो नून लीग जीती है, पीटीआई को तो वैसे ही इजाजत नहीं थी जलसे और रैलियां करने की, और वो काम भी कर रहे थे। वैसे डोर टू डोर या छुपे छुपे वो अपनी कैंपेन तो कर ही रहे थे। अच्छा, नून लीग कर रही थी तो नून लीग को बकायदा एक गली से कोई 5-5 चक्कर लगाने पड़ रहे थे, स्पीकर लगा के, खुदा दा वास्ता इतने बजे जलसा है तो आप लोग आ जाना। तो जब जलसा हुआ उनका, और कोई किया भी उन्होंने मेन चौक के अंदर, तो वहां पर जब मेन चौक के अंदर जलसा किया तो बंदे ही नहीं थे। तो पकड़ पकड़ कर उन्होंने बंदे लाए बड़ी मुश्किल से, और अटक से बाहर के इलाकों से ला रहे थे कि यार किसी तरीके से कामयाब कर सकें। तो ये थी तैयारियां इनकी। अब इलेक्शन डे की मैं बात करूं, तो जैसे ही इलेक्शन का वक्त, पोलिंग का वक्त शुरू हुआ, तो वहां पर कैंप्स आपको पता कि हर पार्टी के लगे होते हैं, जहां पर पर्चियां वगैरह और वोटरों की आसानी के लिए इनके एजेंट्स बैठे होते हैं बाहर। अब वहां पर तहरीक लबैक पाकिस्तान का जो कैंप था, उनके जो लोग बैठे हुए थे, उन बेचारों को तो एक सेकंड का भी फुर्सत नहीं थी कि वो कोई आपस में भी बात कर लेते। मतलब इतने लोग आ रहे थे, और वो जो थे वो पर्चियां जो है फिल कर करके उनको लोगों को दे रहे थे, उनके फाइनल बता रहे थे उनको कि उनका वोट कहाँ पर है। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी के कैंप देखूं तो मुसलसल खाली थे। मेरे चैनल के ऊपर उसकी वीडियो सबूत के तौर पर मौजूद भी है। नून लीग के कैंप्स जो हैं वो तकरीबन जोहर के वक्त, वो बेचारे उनके कैंप के अंदर तो मक्खियां भी पसंद नहीं थी कर रही कि जाकर बैठ जाएं, और उन्होंने तकरीबन 1 बजे जो है वो कई इलाकों के अंदर उनके कैंप उठना शुरू हो गए। मतलब तो ये सूरत हाल थी। उनके बंदों ने भी बैठना पसंद नहीं किया। जाहिर है बेइज्जती महसूस हो रही थी उनको, क्या बेचारे करते कि खाली कैंप के अंदर बैठे हुए थे 5-6 लोग। तो फिर उन्होंने कैंप उठाए और उधर से जाना ही मुनासिब समझा। तो ये सूरत हाल थी इनके कैंपों की। तो कैंपों के वाले से आपने पूछा, तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि जी तहरीक लबैक पाकिस्तान का टर्न आउट जो था, बाहर के लिहाज से मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा था वहां पर। अच्छा, आप ये बताएं कि अब जब आप रिजल्ट आ रहे थे तो आप मेरे ख्याल में उधर उनका जो इलेक्शन ऑफिस था तहरीक लबैक का, उधर थे या कहीं और थे? फिर आप अगर उधर थे तो हम आपसे फिर सवाल करते हैं। जब रिजल्ट आ रहे थे मैं पोलिंग स्टेशन के बाहर था, मुख्तलिफ। अच्छा, मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन से। अच्छा, जिस पोलिंग स्टेशन के बाहर आप थे उस पोलिंग स्टेशन का रिजल्ट हमें बताएं आप। टीएलपी के कितने थे और नून लीग के कितने थे, और तहरीक इंसाफ आजाद उम्मीदवार ईमान तहर के कितने थे? सबसे पहले मैं एक पोलिंग स्टेशन का आपको बताता हूँ कि वहां पर, अब एग्जैक्टली फिगर तो मुझे याद नहीं है, लेकिन वहां पर एक पोलिंग स्टेशन ऐसा था कि अब गांव का इलाका है असल में ना। अटक ऐसा है कि गांव के इलाके होते हैं, एक गांव से दूसरे गांव जाना, फिर शहर की तरफ जाना, को 15-20 किलोमीटर का फासला होता है, आबादी भी कम होती है। तो अटक ऐसा इलाका है जहां पर पोलिंग स्टेशन है ही बहुत ज्यादा थे, इस लिहाज से। 500 कोई 60 पोलिंग स्टेशन है। 563 बहुत ज्यादा पोलिंग स्टेशन थे, बहुत ज्यादा। हाँ। तो अच्छा, वहां पर इलाके दूर होने की वजह से, अच्छा एक पोलिंग स्टेशन का मैं बताता चलूं कि वहां पर
جو ہے وہ سعد حسین رضوی صاحب دوسرے نمبر پر تھے، اور پی پی کے جو امیدوار تھے ایاز خان بالڈا وہ پہلے نمبر پر تھے، لیکن سعد حسین رضوی صاحب بھی جو تھے وہ دوسرے نمبر پر تھے پیپلز پارٹی سے۔ اچھا، جو سردار سلیم ہے ان کا، پیپل پارٹی کا سردار سلیم تھا نا؟ ہاں ہاں، اس سے یہ دوسرے نمبر پر تھے وہاں پر۔ اور سردار سلیم جو ہے اس کا پورے اٹک کے اندر اتنا ووٹ ہے ہی نہیں، مطلب کہ جس کے ساتھ مقابلہ تھا نا سعد حسین رضوی صاحب کا اس کے ساتھ ایمان طاہر کے ساتھ، تو ایمان طاہر وہاں پر دوسرے نمبر پر تھی سعد حسین رضوی سے، تو اس کا مطلب ہے سعد حسین رضوی صاحب لیڈ کر رہے تھے۔ تو ایک اور مین پولنگ اسٹیشن کی صورتحال بتاؤں تو وہاں پر بھی سعد حسین رضوی صاحب جو تھے وہ دوسرے نمبر پر تھے، لیکن ایمان طاہر تیسرے نمبر پر تھی، تو وہاں پر ایمان طاہر پیچھے تھی، مطلب وہ جہاں پہ آپ کھڑے تھے وہ پیپلز پارٹی کا ایریا تھا، سردار سلیم صاحب وہاں پہ اثر و رسوخ رکھتے تھے، جب وہاں سے گیم آگے بڑھی تو پھر وہ لیڈ کر گئے سعد رضوی صاحب۔ جی جی، اوور آل اگر میں بتاؤں یعنی کہ فتح جنگ کا علاقہ پھر آ جاتا ہے، پھر باتر کا علاقہ آ جاتا ہے، اور وہاں سے نکلے تو یہ پنڈی گیپ کا علاقہ بھی ان کے آتا ہے، ان کے حلقے میں آتا ہے یہ پنڈی گیپ جہاں سے۔ پنڈی گیپ بھی بتا رہا ہوں، وہ علاقہ آ جاتا ہے، اس طرح اور کافی علاقے ہیں، اب تو کہیں کہ مجھے نام بھی نہیں آ رہے، تو وہ سارے علاقے جو ہے نا جب ان کے ریزلٹ نکلے نا تو ان کے ریزلٹ کے مطابق جو تھا وہ لیڈ کر رہے تھے حافظ سعد حسین رضوی صاحب۔ اب آپ کو کوئی اندازہ ہے کہ یہ جو سعد رضوی صاحب کا کیس لگا ہوا ہے، اب الیکشن کمیشن نے نتائج مطلب وہ الیکشن آر او کو کہا ہے کہ یہ جو آپ نے فیصلہ جاری کیا ہے اس کو ریورس کریں، حتمی فیصلہ نہ دیں، تو اس کا مطلب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سعد رضوی صاحب کا جو فارم 45 ہے اس کی بیس پر اگر ان کے پاس ہیں سارے فارم 45 پورے پولنگ اسٹیشن کے؟ کچھ پولنگ سٹیشنز کے فارم 45 ان کو دیے ہی نہیں گئے، یہ کوشش کریں گے کہ ان کے بھی پریشر ڈال کے ان سے فارم 45 لیں، موسٹلی کہ ان کے پاس ہے، میں خود کے دیکھ کے آیا ہوں کہ ان کے پاس فارم 45 ہر علاقے سے تقریباً پہنچے ہوئے ہیں، لیکن کچھ کے نہیں ملے، وہ جان بوجھ کر جو تھا وہ ریزلٹ لیٹ کیا گیا تھا، کیونکہ گاؤں کے علاقے ہیں، اندھیرا اور لوگ جلدی سو جاتے ہیں، اس طرح کے معاملات اور سناٹا، تو ایسے میں جب انہوں نے وہ کیا نا پولنگ کا ریزلٹ جو ہے وہ لیٹ کیا تو اس کی وجہ سے بھی فارم 45 ان تک نہیں پہنچے کچھ کے۔ اچھا آپ یہ بتائیں کہ جو ایم پی ایز کی سیٹیں ہیں، ملک ایاز خان بالڈا ایک اچھے کینڈیڈیٹ تھے، ملک امانت دوسرے نمبر پر رہے بطور الیکشن کمیشن، ان کا کیا سین تھا ادھر، ان کا مطلب کیا پوزیشن تھی ادھر؟ ان کے فارم 45 ان کے پاس ہیں، اگر یہ عدالت گئے ہوئے ہیں تو ان کا کچھ ہو سکتا ہے آپ ممکنات میں سے، یا بس جو ہو گیا سو ہو گیا؟ دیکھیں فارم 45 جو ہے ثبوت کے طور پر ان کے پاس موجود ہیں، اور یہ بھائی عزیز بڑے مضبوط امیدوار، یعنی کہ ایسے امیدوار ہیں جن کے پاس پارٹی ووٹ تو ہے ہی ہے، ان کا اپنا جو ہے ووٹ وہ بہت زیادہ ان علاقوں کے اندر، یہ چیز کسی امیدوار کے جیتنے کے لیے یہ دونوں چیزیں لازمی ہوتی ہیں، پھر پیسہ ہوتا ہے، پیسہ تو خیر جس کے پاس ہوتا ہے وہ الیکشن لڑ سکتا ہے، میرے جیسا غریب بندہ تو نہیں لڑ سکتا، تو اس طرح جو تھا ان کے پاس ہر چیز موجود تھی، ان کے پاس فارم 45 بھی ہے، آگے آپ کی بات ہے کہ ان کو فائدہ کیا ہوگا، کیا فائدہ ہو سکتا ہے اس طرح؟ دیکھیں تحریک لبیک پاکستان کو ایسے ہی نہیں دبایا گیا، تحریک لبیک پاکستان کو دبانے والا پاکستان کا مافیا ہے جو پاکستان کے اوپر کئی سالوں سے کئی دہائیوں سے پاکستان کے اوپر مسلط ہے، اور وہ نہیں چاہتا کہ ان کی جو عیش و عشرت اور روٹیاں وہ بند ہو جائیں۔ تحریک لبیک پاکستان کا منشور یہ ہے کہ یہ خود بھی جو ہے وہ پیوند لگے ہوئے کپڑے پہن لیں گے، لیکن یہ پاکستان کو سٹینڈ کریں گے۔ اب پیوند لگے ہوئے کپڑے مافیا نہیں پہن سکتا تو مافیا آگے نہیں آنے دے رہا۔ دوسرا میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ عمران خان کے دور کے اندر جب سعد حسین رضوی صاحب گرفتار تھے تو عمران خان اپنے منہ سے یہ اعتراف کرتا تھا بار بار کہ میرے اوپر بیرونی پریشر ہے، میں سعد رضوی کو نہیں چھوڑ سکتا۔ یہ وہی بیرونی پریشر ہے کہ جس پریشر کے تحت تحریک لبیک پاکستان کو اس الیکشن کے اندر انتہائی برے طریقے سے دبایا گیا، اور آپ اندازہ لگا لیں کہ
90 लाख से ऊपर वोट लेने वाली जमात, ओवरऑल मैं बता रहा हूँ, 90 लाख से अबव वोट लेने वाली जमात सिर्फ एक सीट निकाल रही है यार। और जिनको टोटल पाकिस्तान के अंदर 20-25 लाख वोट पड़ रहे हैं टोटल जिस जमात को, उसकी 5-5, 6-6 सीटें हैं। तो ये भाई कहाँ का इलेक्शन है, क्या सूरत हाल है। तो ऐसे में अब ये जो तहरीक लबैक पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियां और इनको दबाना, इनको अगर देखा जाए तो तहरीक लबैक पाकिस्तान अपना हक दोबारा लेने जाती भी है तो ये प्रेशर होगा जरूर, लेकिन एक तहरीक लबैक पाकिस्तान का भी प्रेशर है। और मुझे तो ये नजर आया कि ये जिन्होंने डाका डाला है इनके हक के ऊपर, उनको किसी किस्म का इनसे डर था ही नहीं। अगर डर होता तो ये इस तरह की हरकत ना करते, चंद सीटें जरूर इनको दे देते। तो अब अगर जाते हैं तो देखते हैं, एक अच्छे की उम्मीद तो है।